खुदावंद यीशु मसीह में आप सबको वाटसन गिल का सलाम। आज का मौजू जो है वो मैंने एक जिस वीडियो के लिए मैंने मौजू चुना है, आपको अजीब लगेगा क्योंकि मोस्टली मैं दूसरे मौजू पर बात करता हूँ, मजहबी मौजू पर और गैर मसीहों के साथ डिस्कस में और डिबेट में, और मुसलमानों के साथ, अहमदियों के साथ, और फिर पॉलिटिकल इश्यूज के ऊपर। लेकिन आज का मौजू जो है वो बहुत ही अजीब है और अलग है। बहरहाल ये हमारा एक मसीही चैनल है, एशियन मसीही चैनल है, उर्दू पंजाबी वगैरह में उसमें प्रोग्राम आते हैं, और ये वाहिद पहला चैनल है मसीहों का जो एशियन चैनल है, टीवी चैनल, और ग्लोरी टीवी के नाम से बहुत मशहूर है और बहुत तरक्की कर रही है, और खुदा ताला इसे रोज़ बरोज़ तरक्की दे। इसके अंदर एक प्रोग्राम हर मंडे की शाम को हम देखते हैं, एक मालूमाती मजहबी मालूमाती प्रोग्राम है सरात मुस्तकीम के नाम से, जिसे जनाब आसिफ मल साहब और जनाब ससल भाई साहब चलाते हैं, और मसीहत को दूसरे मज़हब के हवाले से जो उसको नज़र में पेश करते हैं। इसमें कोई शक नहीं है कि ये एक नहायत ही मालूमाती प्रोग्राम है, और मेरे जैसे कई दोस्त जो हैं इस प्रोग्राम से अपनी नाकिस मालूमात को तरोताज़ा करते हैं और इस प्रोग्राम से मुस्तफ़ीद होते हैं। जहाँ हम उनकी शानदार मालूमात से फ़ायदा उठाते हैं, वहाँ कभी कभार किसी बात पर इख्तलाफ भी होता है, और उसी हवाले से मैं ये वीडियो अपलोड कर रहा हूँ बहुत माज़रत के साथ। मैं अपने भाइयों को भी, आसिफ साहब और फैसल साहब, कि मेरा इस वीडियो को अपलोड करने का मकसद कतई ये नहीं कि मैं आपके साथ कोई क्लैश है मेरा, नहीं। मैं आपकी इज़्ज़त करता हूँ और आप लोगों को खुदा ने बड़ी बरकत दी है और आप अपना एक अच्छा काम कर रहे हैं। लेकिन चूंकि ये एक ऐसा मैटर है कि जिसे मैं इग्नोर नहीं कर सकता, आगे जाके आप देखेंगे कि क्यों इग्नोर नहीं कर सकता। बहरहाल लास्ट वीक मंडे को 30 नवंबर की रात को उनका ये प्रोग्राम देख रहा था, और उसमें कुछ बातों पर इख्तलाफ हुआ, फ़ोन करने लगा लेकिन कामयाब ना हो सका। बहरहाल कल रात को फिर उनका एक नया प्रोग्राम था, वो देख रहा था मैं, तो मैंने पिछले प्रोग्राम के हवाले से उन्हें लाइव कॉल किया, और शायद अपना मौक़िफ़ अच्छी तरीके से पेश नहीं कर सका। आधे में टेलीफोन बंद हो गया, और बहरहाल फिर मैंने सोचा, अब मेरे पास दो रास्ते थे, या तो मैं ग्लोरी टीवी पर खुद आकर अपना मौक़िफ़ पेश करूं, या फिर मैं यूट्यूब पर इसे ब्रॉडकास्ट करूं। अब ग्लोरी टीवी के हवाले से जो बात है, वो क्योंकि आप लोग ये काम कर रहे हैं और बहुत अच्छी तरीके से कर रहे हैं, जो मैं यूट्यूब पर करता हूँ आप उसको बहुत अच्छी तरीके से कर रहे हैं, और आपके पास बहुत नॉलेज है, और मैं तो खैर तिफले मकतूब हूँ, मैं आप लोगों से ही बहुत कुछ सीखता हूँ। रही ग्लोरी की बात, तो पिछले लास्ट वीक मेरी सरफराज के साथ, सरफराज मलिक साहब के साथ बात हुई है, जो कि ग्लोरी टीवी के बॉस हैं, उसके मालिक हैं, और लेकिन वो किसी और मैटर पे हमने वो बात की है, उसका इस सिलसिले से उसका कोई ताल्लुक नहीं है। आसफ भाई, आपने अपने प्रोग्राम में मसीह की मौत की बात की, इस बात पर हम सब मुतफिक हैं कि मसीह ने हमारे वास्ते जान दी और तीसरे दिन जी उठा। आसिफ भाई ने उनकी मौत को कुरान से साबित करने की जो कोशिश की, इस कोशिश में वो गैर दानिस्ता तौर पर जिन पुरानी आयात का हवाला देते हैं, उससे मुझे इख्तलाफ है। अगर मैं ये लफ्ज़ इस्तेमाल करूँ कि सख्त इख्तलाफ है, तो गलत नहीं होगा। सूरह अल-अंबिया आयत 35, हर जान को मौत का मज़ा चखना है। इसको जरा आधी आयत तो हम नहीं पढ़ेंगे, अगर आपने इसका हवाला दिया है तो इसे पूरा पढ़ेंगे। और हम तुम्हें बुराई और भलाई में आजमाइश में मुब्तला करते हैं, हर जान को मौत का मज़ा चखना है। सूरह अनकबूत आयत 57, हर नफ्स को मौत का मज़ा चखना है। अच्छा, इनमें से किसी एक आयत का आपने हवाला दिया है, लेकिन दूसरी आयत में मेरे पास थी, मुझे मालूम था, तो मैंने उसको वो किया। कौन सी आयत का आपने हवाला दिया ये मैटर नहीं है, क्योंकि ये दोनों आयत जो अरबी टेक्स्ट है इसका, अगर आप देखेंगे दोनों आयत एक जैसी हैं। मतलब जैसे इसका अरबी में जो लफ्ज़ बनता है वो इस तरह है कि कुल नफ्स ज़ायक़तुल मौत, तो इसका अरबी टेक्स्ट सेम बनता है। अनकबूत की आयत नंबर 55 में भी अल्लाह ताला ने एक तरह की वार्निंग दी है, हर नफ्स को मौत का मज़ा चखना है। ये वार्निंग जो है वो ख़ास तौर पर गुनहगार लोगों के लिए है, मेरे जैसे लोगों के लिए है, कि मतलब अपने करतूत जो है वो सीधे करो, क्योंकि तुम्हें मौत का मज़ा चखना है। आसिफ साहब ने इनमें से एक आयत जो है,
قرآن کی شاید کو ثابت کرنے کی کوشش کی آپ نے کہ مسیح نے بھی موت کا مزہ چکھا ہے۔ بہرحال اب یہ دیکھتے ہیں ہم آگے چل کر دوستو، اس میں کوئی شک نہیں کہ ہمارے خداوند یسوع مسیح دنیا میں انسان کی صورت میں آئے، ہمارے لیے بشر بنے، ظاہر ہے بشر بنے تو بشر تقاضے بھی پورے کیے، لیکن بیک وقت وہ کامل انسان ہونے کے ساتھ ساتھ وہ کامل خدا بھی تھے۔ کامل خدا ہونے کے دلائل ہمیں نہ صرف بائبل سے ملتے ہیں بلکہ قرآن کی بہت سی آیات اس کی طرف بہت واضح اور چمکدار اشارہ کرتی ہیں۔ اگر آپ دیکھتے ہیں سورہ شورہ چیپٹر 42 آیت 32، ہوا کو ساکن کرنے کا اختیار صرف اللہ کے پاس ہے۔ اس کی دلالت جو ہے وہ متی کی انجیل میں آپ دیکھتے ہیں، اس کا جو اشارہ ہے متی 8 باب اس کی 26 آیت میں آپ کو ملتا ہے کہ جیسس کرائسٹ جب وہ کشتی پہ سفر کر رہے تھے تو انہوں نے ہوا کو اور پانی کو ڈانٹا اور وہ خاموش ہو گئے۔ قرآن آپ کو بتا رہا ہے سورہ شورہ 42 میں چیپٹر 42 آیت 32 میں کہ ہوا کو ساکن کرنے کا اختیار صرف اللہ کے پاس ہے۔ 700 سال پہلے انجیل ہمیں بتاتی ہے کہ وہ جیسس کرائسٹ کے پاس ہے۔ سورہ زمر چیپٹر 39 آیت 67، روز قیامت میں زمین اس کی مٹھی میں ہوگی۔ اس کا اشارہ آپ کو ملے گا امثال کی کتاب 30 باب آیت 54 میں۔ زمر چیپٹر 39 آیت 63، آسمانوں اور زمین کی کنجیاں اللہ کے پاس ہے۔ اس کا صاف اور واضح اشارہ آپ کو ملے گا متی 16 باب 18 آیت میں اور مکاشفہ 1 باب اور 18 آیت میں۔ دوستو، یہ وہ دلائل ہیں جو قرآن میں آپ کو ملتے ہیں ہمارے مسیح کے لیے، اس کی خدائی کی طرف واضح اشارے ہیں۔ جیسا کہ میں اپنی ایک ویڈیو، میں نے پوری ایک ویڈیو 7 ایپیسوڈ پر وہ ہے 7 پارٹس ہیں اس کے، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جیزس از گاڈ پروف فرام بائبل اینڈ قرآن، تقریباً سوا سال پہلے میں نے اپلوڈ کی ہے، وہ آپ ضرور دیکھیں اگر آپ کے پاس ٹائم ہو۔ اچھا، اس کے بعد پھر معجزات کا ایک معجزات جو ہیں وہ جیسس کرائسٹ کے جو کہ اللہ کی طرف اشارہ کرتے ہیں قرآن کے اندر ہی، اور قرآن میں ہی وہ جیسس کرائسٹ کی طرف بھی ایک ہی وقت میں اشارہ کرتے ہیں۔ اس میں خاص طور پر مطلب مردوں کو زندہ کرنے کی باتیں ہیں۔ اس میں آپ دیکھیں سورہ بقر آیت، سورہ بقر دیکھیں آپ، سورہ شورہ چیپٹر 42 دیکھیں آیت اس کی 9، سورہ نجم دیکھیں چیپٹر 53، پھر اپنا سورہ عمران میں آپ کو نظر آئے گا، سورہ انعام کے اندر آیت 36 آیت 96، سورہ یونس آپ دیکھیں آیت 31، سورہ حجر آیت 23، سورہ قیامت آیت 40، بھری پڑی ہیں میرے دوستو۔ آپ کس طرح اس مسیح کو جو مردے زندہ کرتا ہے، جو زمین کو اپنی مٹھی میں بند کر سکتا ہے، جو ہوا کو ساکن کرنے کا اختیار رکھتا ہے، آپ ان آیات میں جس میں ہر نفس نے موت کا مزہ چکھنا ہے، یعنی ایک وارننگ والی آیت ہے، اگر اس کو آپ اس کے ویسے بھی لفظی طور پر بھی اس پر غور کریں، اور اگر آپ قرآن کے اندر ہی اس کو پڑھیں، اس کی 2 آیتیں پیچھے سے بھی پڑھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ وہ ایک وارننگ ہے، وہ ایک نفس کے لیے چھوٹی سی ایک بات میں بتاؤں گا۔ نفس جو ہے وہ تنفس کے ساتھ اس کو جوڑیں آپ، وہ انسان جیسے ہم تنفس کے عمل سے گزرتے ہیں، سانس لیتے ہیں، گوشت پوش کے انسان ہیں، چاہے وہ جاندار ہیں، ہر نفس کو موت آنی ہے، اور یہ ایک وارننگ بھی ہے اور یہ ایک سچائی بھی ہے۔ اور میں یہ کہتا ہوں کہ ہمارے جیسس کرائسٹ جو ہیں وہ موت جو ہے وہ ان کے دروازے پر ہاتھ جوڑے کھڑی رہتی ہے، اور ہم کیسے اسے اس وارننگ کے لیے جوڑ سکتے ہیں؟ آگے چل کر میں اور اس کو وہ کرنے کی کوشش کرتا ہوں۔ اگر بائبل کی ان آیات جو میں نے آپ کو بتائی ہیں قرآنی آیات، اگر بائبل کی آیات میں کوئی ہیرا پھیری کی گئی ہوتی تو ظاہر ہے کہ اللہ سے چھپ نہیں سکتی تھی، اور اللہ 700 سال بعد قرآن میں اس کی نشاندہی کرتے کہ عیسیٰ جو ہے وہ ہوا کو ساکن نہیں کر سکتا، یا عیسیٰ کے ہاتھ میں کوئی کنجیاں نہیں ہیں، مگر ایسا نہیں ہے۔ اس کے دوسرے اس پہ آتے ہیں